سبسکرائب کیجئے قاری ضیاء الرحمن ربانی صاحب کے چینل کو۔ جزاک اللہ۔ الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وفي مقام وعاشروهن بالمعروف قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح نصف الإيمان أو كما قال عليه الصلاة والسلام آمنت بالله صدق الله ومولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين۔ تمام احباب انتہائی ذوق شوق عقیدت محبت احترام اور ثواب کی نیت سے ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیجیے۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ میرے انتہائی واجب الاحترام سامعین اعظام، گزشتہ جمعۃ المبارک میں آپ حضرات کی خدمت اقدس میں یہ عرض کیا تھا کہ ہمیں ہر حال کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنی چاہیے۔ دنیا کے اندر محبت کے جو اسباب ہیں، دنیا کے اندر ہم کسی سے محبت کرتے ہیں، اس محبت کی کئی وجوہات ہیں۔ ہم کسی سے محبت کرتے ہیں اس کے کمال کی وجہ سے، ہم کسی سے محبت کرتے ہیں اس کے جمال کی وجہ سے، ہم کسی سے محبت کرتے ہیں اس کے احسان کی وجہ سے، اور ہم کسی سے محبت کرتے ہیں اس کے مال کی وجہ سے۔ محبت کرنے کے یہی چار اسباب ہیں۔ محبت کی جاتی ہے کمال کی وجہ سے، محبت کی جاتی ہے جمال کی وجہ سے، محبت کی جاتی ہے احسان کی وجہ سے، اور محبت کی جاتی ہے مال کی وجہ سے۔ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی کے اندر یہ چاروں اوصاف بطور اتم پائے جاتے ہیں۔ آپ کمال کے اعتبار سے بھی اعلیٰ، جمال کے اعتبار سے بھی اعلیٰ، احسان کے اعتبار سے بھی اعلیٰ، اور مال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے سے کبھی کوئی سائل خالی ہاتھ واپس گیا ہی نہیں۔ اور احسانات اتنے کہ ساری زندگی ہم سر سجدے میں رکھ کر صرف نبی کے احسانات کا بدلہ چکانا چاہیں تو نہیں چکا سکتے۔
इतने एहसानात हैं। तो मोहब्बत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। और मोहब्बत कैसे करनी चाहिए? सिर्फ ज़ुबान से दावा कि मुझे नबी से मोहब्बत है, मैं नबी से मोहब्बत का ऐलान करता हूँ, नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदगी के तमाम तर मामलात बतला कर गए हैं। यहां तक कि आकाए दो जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुल खला में जाने का तरीका तक बतला दिया। यहां तक कि आकाए दो जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़ज़ाए हाजत का तरीका तक बतला दिया। जब जिंदगी के तमाम तर मामलात आकाए दो जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतला कर गए हैं, तो हम अपनी जिंदगी के उन मामलात के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को जिंदा करें, यही मोहब्बत है। मिसाल के तौर पर बैतुल खला में हम जाते हैं, क़ज़ाए हाजत के लिए जाते हैं, हम उस तरह जाएं जिस तरह नबी जाते थे, तो ये नबी से मोहब्बत है। हम बैतुल खला से क़ज़ाए हाजत की फरागत के बाद बैतुल खला से बाहर आते हैं, हम उस तरह आए जिस तरह नबी आए हैं, तो ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है। मैं बहसीयत ताजर हूं, मैं अपने गाहकों से उस तरह हुस्ने सलूक से पेश आऊं जिस तरह नबी ने तिजारत करके दिखाया, तो ये नबी से मोहब्बत है। मैं घर का बड़ा हूं, मैं अपने घर का बड़ा होने की वजह से अपने घर वालों के साथ उस तरह मामलात करूं जिस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहसीयत बड़ा होने के अपने घर वालों से मामलात किए, तो ये नबी से मोहब्बत है। मैं सफर में हूं, मैं उस तरह सफर करूं जिस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफर किया, तो ये नबी से मोहब्बत है। मैं बहसीयत उस्ताद हूं, मैं अपने शागिर्दों से उस तरह रवाबित रखूं जिस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रवाबित रखे, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है। मैं बहसीयत पड़ोसी हूं, मैं अपने पड़ोस के साथ उस तरह मामलात रखूं जिस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मामलात रखे हैं, तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है। मेरी हैसियत बतौर शोहर के है, मैं अपनी बीवी और बच्चों के साथ इस तरह मामलात रखूं जिस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बीवी बच्चों से मामलात रखे, तो ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है। और जब नबी से मोहब्बत की जाती है ना, तो फिर अल्लाह मददगार बन जाता है। अल्लाह जिंदगी में बरकतें अता फरमा देता है, अल्लाह मामलात को सुधार देता है, अल्लाह परेशानियों से बचा लेता है, अल्लाह घरों में बरकतें अता फरमा देता है। आज हमारे इस माशरे के अंदर जो देखा जा रहा है, मैं सब की बात नहीं करता, लेकिन अक्सरियत के अंदर, अक्सरियत में देखा जाए तो हमारे घरों के हालात इंतहाई खराब हैं। घर घर में लड़ाई है, घर घर में खफगी और नाराजगियां हैं। वजह इसकी क्या है कि हमने अपने घरों के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को जिंदा नहीं होने दिया। घर बनता किससे है? मर्द और औरत से। और इस्लाम के अंदर इज़्दवाजी जिंदगी की हैसियत क्या है? घर के अंदर रहने वाला एक मर्द है, एक औरत है। ना आज के मर्द को अपने मकाम का पता है, ना आज की औरत को अपने मकाम का पता है। जब अपने मकाम का नहीं पता तो दूसरे के मकाम का क्या पता होगा? जिस घर के अंदर रहने वाली औरत अपने मकाम को और मर्द के मकाम को जान जाए और उस घर में रहने वाला मर्द अपने मकाम को और औरत के मकाम को जो है पहचान जाए, वो घर जन्नत का नमूना बन जाता है, वो घर जन्नत का टुकड़ा बन जाता है। लेकिन आज हो क्या रहा है? पूरा दिन एक शख्स मजदूरी करता है, थका हारा, शाम को घर वापस लौटने का वक्त आता है तो उसकी तबीयत पर गरां गुजरता है कि मैं घर कैसे जाऊं।
मैं घर कैसे जाऊं, वही लड़ाई झगड़े होंगे, वही जुबान दराजी होगी। ये क्यों हो रहा है? याद रखें, मकान हाथों से बनते हैं, मकान हाथों से बनते हैं, लेकिन घर जो है वो दिलों से बनते हैं। घर का सुकून दिल से बनता है। घर की चाशनी, घर की जो है हर तरह से रौनकें जो बहाल होती हैं वो दिलों से होती हैं। और आज ऐसा क्यों नहीं हो रहा? वजह इसकी ये है कि हमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन पहलुओं को, कि जिन पहलुओं को सामने रखकर हम अपने घर को जन्नत का नमूना बना सकते थे, उन पहलुओं की तरफ हमारी तवज्जो ही नहीं है। आजकल शादी ब्याह का सिलसिला बड़े अरूज पे है। हर तरफ देखे जाए तो शादी ब्याह की तकरीबात हैं। अगर देखा जाए शरीयत की रूह से तो ये शादी ब्याह की तकरीबात जो हो रही हैं, क्या ये इस्लामी नुक्ता नज़र के ऐन मुताबिक हैं? क्या ये इस्लामी तालीमात के ऐन मुताबिक हैं? शादी ब्याह की तकरीबात तो करें हम शैतान के रास्तों पर चलकर, और फिर रब से मांगे कि अल्लाह हमारे घर को तो जन्नत का नमूना बना दे। बुनियाद ही ठीक नहीं है, अंजाम कैसे ठीक होगा? बुनियाद ही गलत है। बुनियादें कमजोर हो तो क्या इमारत खड़ी हो सकती है? बुनियाद को मजबूत करो, इमारत ठहर जाएगी। बुनियाद को मजबूत करो, इमारत खड़ी रहेगी। आज हमारी बुनियादें ही कमजोर हैं। आइए देखते हैं कि इस्लाम के अंदर अज़दवाजी जिंदगी का क्या तसव्वुर रब ने पेश किया है। अज़दवाजी जिंदगी जब भी बोली जाती है, एक जहन में मर्द आता है, एक औरत आती है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने औरत को मकाम बख्शा। आज की औरत अपने मकाम को नहीं पहचान रही। यह औरत समझे कि एक वक्त वो भी था जब इस जमाने के अंदर, इस दुनिया के अंदर औरत को औरत समझा ही नहीं जा रहा था। औरत को औरत समझा ही नहीं जा रहा था। यहां तक कि ये जो फ्रांस है ना, फ्रांस जिसने माज़ी करीब के अंदर गुस्ताखाना नाउज़ बिल्लाह खाके शाया किए, इस फ्रांस के अंदर रहने वाले लोग जो हैं वो औरत को क्या समझते थे? कहते थे कि ये औरत औरत है ही नहीं, ये और औरत नहीं है, ये गुनाहों का पलंदा है। यहां तक के इख्तिसार के साथ अरब के अंदर किसी के घर बेटी पैदा होती, वो सर उठा के चल न सकता था, अपने हाथों से बेटी को जिंदा दरगोर कर देता। किसी के शौहर का इंतकाल हो जाता, वो औरत को घर से बाहर निकाल देते। यहां तक कि 2 साल तक उसे एक कोठड़ी में रहना पड़ता, और उस कोठड़ी में रहते हुए उसे जरूरियात जिंदगी पूरी करने के लिए अशिया भी फराहम न की जाती। और 2 साल के बाद उसका मुंह काला करके बाजार के अंदर घुमाकर फिर अपने घर में रहने की इजाजत दी जाती, और फिर वो औरत रोजाना मौत मांगती थी, मौत। ये हमारे पड़ोस के अंदर हिंदुइज्म, इनके यहां क्या है कि जब किसी के शौहर का इंतकाल हो जाए तो बीवी भी अपनी जिंदगी को अपने शौहर के साथ खत्म कर दे, अपने शौहर के साथ खत्म कर दे। ईसाईयत के अंदर रहबानियत थी, कहते थे औरत कंवारी रहे, कुर्ब के मनाजिल तय करने में औरत रुकावट है। लेकिन कुर्बान जाए आका दो जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि वो आए और उन्होंने आकर औरत के मकाम को बतलाया। कहा कि यह औरत बहसीयत बेटी है, यह औरत बहसीयत बेटी है। मैं बशारत देता हूं कि जिसने अपनी बेटी की तरबियत सही मानों में की, एक बेटी हो, 2 बेटियां हो, 3 हो, 4 हो, उसके माथे पर बल ना आया
اس نے اسلام کے مطابق اپنی بیٹی کی پرورش کی، یہاں تک کہ اس بیٹی کا نکاح کروا دیا۔ میں محمد اسے بشارت دیتا ہوں کہ کل قیامت کے دن وہ میرے ساتھ اس طرح کھڑا ہوگا جس طرح یہ ہاتھ کی 2 انگلیاں ہیں۔ یہ عورت بحیثیت ماں ہے، یہ عورت بحیثیت ماں ہے۔ آج کی عورت سمجھے، زمانہ جاہلیت کے اندر ماں کو وراثت کے اندر تقسیم کر دیا جاتا تھا، کوئی عزت اور وقار نہ تھا۔ اس اسلام نے یہ مقام دیا کہ اے نوجوان لڑکے، اے نوجوان لڑکی، سن لے، جس جنت کے راستے پر تو چلنا چاہتا ہے اور جو تو عبادات کرتا ہے جنت کے حصول کے لیے، میں نے اسی جنت کو تیری ماں کے قدموں تلے رکھ چھوڑا ہے۔ یہ عورت بحیثیت بیوی ہے، یہ عورت بحیثیت بیوی ہے، اور میں محمد بتا رہا ہوں، بیوی اپنی زندگی اس طرح گزارے، بیوی اپنی زندگی اس طرح گزارے۔ سن لیجئے اور اس بات کو گھروں تک پہنچائیے۔ وہ عورت جو فرائض کی پابندی کرتی ہے، نمازوں کی پابند ہے، کچھ تسبیحات بھی ہیں، کچھ ذکر و اذکار بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کا شوہر اس سے راضی ہے، اس کا شوہر اس سے راضی ہے، اس کے کسی عمل کی وجہ سے اس کا شوہر ناراض نہیں، اس کے کسی کردار کی وجہ سے اس کا شوہر ناراض نہیں۔ اس نے رات اس حال میں کی کہ اس کا شوہر راضی ہو کر بستر پر سویا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ رب تعالیٰ اس عورت کے لیے جنت کے دروازے کھول دیتا ہے، اس عورت کے لیے جنت کے دروازے کھول دیتا ہے۔ اور وہ عورت نماز کی پابند ہے، ذکر و اذکار کی پابند ہے، یوں سمجھ لیجئے کہ صوم و صلات کی پابند ہے، لیکن اس نے رات اس حال میں گزاری کہ اس کا شوہر اس سے ناراض ہے شرعی عذر کی وجہ سے، عذر شرعی کی وجہ سے اس کا شوہر اس سے ناراض سویا۔ ساری رات اس عورت پر لعنت برستی رہتی ہے، لعنت برستی رہتی ہے۔ یہ ہے اسلامی زندگی، یہ ہے اسلامی زندگی۔ آج رشتوں کے معاملات طے ہوتے ہیں، رشتوں کے معاملات طے ہوتے ہیں۔ ہم رشتوں کے معاملات طے کرتے وقت کن چیزوں کو دیکھتے ہیں؟ کوئی رشتہ طے کر رہا ہے مال کی وجہ سے، کوئی رشتہ طے کر رہا ہے جمال کی وجہ سے، کوئی رشتہ طے کر رہا ہے برادری کی وجہ سے، کوئی رشتہ طے کر رہا ہے اونچے عہدوں کی وجہ سے۔ شریعت اسلامی کہتی ہے اپنے گھر کو تم جنت کا نمونہ بنانا چاہتے ہو تو رشتے کی تلاش کرو دین کی وجہ سے، رشتے طے کرو دین کی وجہ سے۔ آج ماں باپ کیوں پریشان ہیں؟ آج کہ اولاد کی شادیاں کروا دیں، اولاد کی شادی کروا دی، لیکن جو سکھ اولاد کی شادی سے پہلے تھا وہ سکھ اب دکھ میں بدل گیا ہے۔ آئے روز کی پریشانیاں ہیں، آئے روز کی پریشانیاں ہیں۔ یہ پریشانیاں ہم نے خود اپنے ذمے لی ہیں، ان پریشانیوں کا دروازہ ہم نے خود کھولا ہے۔ وجہ کیا ہے کہ ہم نے رشتے کے انتخاب کے وقت کن چیزوں کو دیکھا تھا؟ رشتوں کے انتخاب کے وقت کیا ہم نے دین کے معیار کو سامنے رکھا تھا؟ رشتوں کے انتخاب کے وقت کیا ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو سامنے رکھا تھا؟ اور آج تو نظام ہی الٹ چل رہا ہے۔ ہم ایک معاشرے کے سارے لوگ ہیں، ایک کشتی کے سوار ہیں۔ آج محبتیں شروع ہوتی ہیں شادی سے پہلے، آج محبتوں کا آغاز ہوتا ہے شادی سے پہلے۔ اسلام کے اندر لو بیفور میرج نہیں ہے، اسلام کے اندر لو محبت بیفور پہلے
میرج شادی سے پہلے محبت کا کنسپٹ نہیں ہے. اسلام کے اندر لو آفٹر میرج، کہ میرج شادی کے بعد محبت کا کنسپٹ ہے. آج محبتوں کے سارے دروازے کھلتے ہیں شادی سے پہلے، اور جب نکاح ہو جاتا ہے وہی محبت لڑائی جھگڑے میں بدل جاتی ہے. وہی محبتیں لڑائی جھگڑے میں بدل جاتی ہے. کیا ہم نے اس بات کا خیال رکھا؟ یہ اسلام کا مزاج نہیں ہے. یہ اسلام کا مزاج نہیں ہے. آج ہم کہتے ہیں میرے بیٹے نے فلاں بیٹی کو پسند کر لیا، فلاں لڑکی کو پسند کر لیا. آج کا باپ کہتا ہے میری بیٹی یونیورسٹی کی سٹوڈنٹ ہے، آزاد ماحول ہے. اور اسلام نے اتنی آزادی نہیں دی. اسلام نے اتنی آزادی نہیں دی جتنی آزادی ہم نے خود اختیار کر لی ہے. یہی وجہ ہے کہ آج ہمارے گھر جو ہے وہ سکون کا گھر نہیں نظر آ رہے. محبتوں کا آغاز میاں بیوی کے درمیان تو نکاح کے بعد ہوتا ہے. نکاح کے بعد ہوتا ہے. جو لڑکا اپنی بیوی کو نکاح کے بعد دیکھتا ہے وہاں سے جو محبت کا آغاز ہوتا ہے اس محبت کی تکمیل ہوتی ہے. اور جو لڑکا نکاح سے پہلے اپنی لڑکی کو دیکھ چکا ہو، ہونے والی بیوی کو دیکھ چکا ہو، راز و نیاز کی باتیں کر چکا ہو، صبح و شام اس سے گفتگو کر چکا ہو، وہ خود بتائے کہ نکاح کے بعد اپنی زندگی کو پرسکون کیسے بنائے گا. اپنی زندگی کو پرسکون کیسے بنائے گا. اور پھر آج کے لڑکے کو نہیں بتایا جاتا، آج کی لڑکی کو نہیں بتایا جاتا کہ ہن لباس لکم وانتم لباس لہن. اے میرے بیٹے، ہم تمہارے یہاں نکاح کرنے جا رہے ہیں. تمہاری زوجیت کے اندر جو لڑکی آنے والی ہے یاد رکھنا وہ تمہارا لباس ہے. وہ تمہارا لباس ہے. آج ہم اپنی بیٹی کو نہیں بتاتے اے بیٹی جس مرد کی زوجیت میں تمہیں دینے جا رہے ہیں وہ تمہارا لباس ہے، تم اس کا لباس ہو. ہن لباس لکم وانتم لباس لہن. یہ شریعت کا پیغام ہے. یہ شریعت کا پیغام ہے. لباس کو کیوں کہا؟ لباس کو کیوں کہا؟ کوئی اور چیز بھی کہی جا سکتی تھی. لباس کا اشارہ کیوں دیا؟ اس لیے کہ لباس جسم کے زیادہ قریب ہے. لباس انسان کے عیوبات کو چھپا دیتا ہے. لباس انسان کی بدصورتی کو چھپا دیتا ہے. بتلانا مقصود یہ ہے اے بیٹا جب تم اپنی بیوی کے کوئی خرابی دیکھو اسے چھپا دینا. اے بیٹا جب تم اپنے شوہر کی کوئی خرابی دیکھو اسے چھپا دینا. اسے چھپا دینا. اور پھر جس طرح لباس جسم کے قریب ہے اے بیٹا تم اپنے مرد کو، اپنے شوہر کو بھی اپنے قریب اتنا ہی رکھنا. اتنا ہی رکھنا. پھر بتا دیا جاتا کاش کہ اے بیٹا سن، عورت کو آدم کی پسلی سے پیدا کیا گیا. عورت کو آدم کی پسلی سے پیدا کیا گیا، سر سے نہیں پیدا کیا گیا. اس لیے کہ کہیں مرد عورت کو سر پہ نہ بٹھا لے. پاؤں سے نہیں پیدا کیا گیا اس لیے کہ کہیں مرد عورت کو پاؤں کی جوتی نہ سمجھ لے. پسلی سے پیدا کیا گیا اور پسلی دل کے قریب ہے. بتایا گیا اے مرد جو عورت تیرے نکاح میں آ رہی ہے اسے اپنے دل کے قریب رکھنا. اسے اپنے دل کے قریب رکھنا. کاش بتا دیا جاتا، کاش بتا دیا جاتا. آج ہمارے گھروں کے اندر لڑائی جھگڑے نہ ہوتے. کاش بتلا دیا جاتا تو یوں آج اسلامی معاشرے کے اندر طلاق کی ریشو زیادہ نہ ہوتی. بتا دیا جاتا کاش ایسا نہ ہوتا کہ 1 سال کے بعد وہ بیٹی جو کسی کے جگر کا ٹکڑا تھی سالوں سال اپنے گھر میں جا کر بیٹھی ہے. کاش بتا دیا جاتا. کیا بتا دیا جاتا؟ اے بیٹا جس عورت کو تو اپنے نکاح میں لے کے آ رہا ہے اس کے ساتھ اچھے برتاؤ کی سفارش تمہارے رب نے کر رکھی ہے. رب نے کر رکھی ہے. رب تعالی سفارش کر رہا ہے. کیا سفارش کر رہا ہے؟
वआशिरूहुन्न बिलमारूफ, वआशिरूहुन्न बिलमारूफ। आज इंसान इतराता है इस बात पर कि मेरे पास वजीर आला की सिफारिश है, मेरे पास वजीर आजम की सिफारिश है, मेरे पास बड़े जागीरदार MNA MPA की सिफारिश है, मुझे किसी का क्या डर। ऐ नौजवान, जो बच्ची तेरे निकाह में आ रही है, इस बच्ची के लिए रब ने सिफारिश की है वआशिरूहुन्न बिलमारूफ, कि अपनी बीवियों के साथ अच्छा सलूक करते रहना, अपनी बीवियों के साथ अच्छा सलूक करना, अच्छाई से रखना, डांटना ना, मारना ना। आज हर तरफ लड़ाई झगड़े हैं, मर्द औरत को मार रहा है। अदालतों के अंदर चले जाएं, थानों के अंदर चले जाएं, अस्पतालों के अंदर चले जाएं, देखने में आता है कोई मर्द अपनी बीवी के चेहरे पे तेजाब फेंक रहा है, कोई मर्द अपनी बीवी के बाजू और टांगें तोड़ रहा है, कोई मर्द अपनी बीवी को मारकर अपने घर से निकाल रहा है। आइए दरबार मुस्तफ़ा में चलते हैं। दरबार मुस्तफ़ा में भी एक वाक़या ऐसा आया, और गुलामी रसूल में मौत भी कबूल है कि नारा लगाने वालों, कभी अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी को पुरसुकून बनाने के लिए दरबार मुस्तफ़ा का दरवाज़ा भी खटखटा लिया करो। एक औरत आई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, आकर कहा, ऐ अल्लाह के नबी, मेरा शोहर मुझे मारता है, मेरा शोहर मुझे मारता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शोहर को बुलाया, कहा, तुझे हया नहीं आती? किसने फरमाया? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तुझे हया नहीं आती कि इसको मारता भी है और इससे बोसो कनार भी करता है, इसे मारता भी है और इसे अपने बिस्तर पर लेटाता भी है, तुझे हया नहीं आती? फरमाने वाले कौन है? आकाए दो जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरमाया, खैरुकुम खैरुकुम लिआलिही, जहां फरमाया खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा, तुम में से बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे। अल्लाह फरमा रहे हैं, कुंतुम खैर उम्मतिन, तुम बेहतरीन उम्मत हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से बेहतरीन है वो। फरमाने वाले कौन है? आकाए दो जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमा रहे हैं? तुम में से बेहतरीन है वो, तुम में से बेहतरीन है वो। कौन? जो अपने घर वालों के लिए अच्छा है, जो अपनी बीवी के लिए अच्छा है, तुम में से बेहतरीन है वो। तो बेहतरीन बनने के लिए फिर हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन होना पड़ेगा, होना पड़ेगा। फिर फरमाया, इसी शरीयत इस्लामी का पैगाम है कि औरत को तारीख तय होती है, निस्बत तय होती है, यहां तक कि बेटी की पैदाइश ही से माँ बाप फिक्रमंद हो जाते हैं कि बेटी के झेज का क्या होगा, झेज बनाने की फिक्र में लगे रहते हैं, यहां तक कि निस्बत तय हो जाती है, उसके बाद भी इस चीज की तरफ किसी की फिक्र नहीं है। आइए नबी से मोहब्बत का ऐलान करें। जिनकी बेटियां हैं, मेरी ये दुआ है कि अल्लाह हर किसी के बेटी के नसीब अच्छे करे, अल्लाह हर बेटी के घर को आबाद करे, अल्लाह हर बेटी के घर को सुख का गहवारा बना दे, सुकून का गहवारा बना दे। ऐ अल्लाह, जिनकी बेटियां हैं उनके वालिदैन को अल्लाह रिश्तों के मामले में जो परेशानियां हैं, अल्लाह तू अपने हबीब के सदके उन परेशानियों को राहत और सुकून में तब्दील फरमा दे। सुन लीजिए, जिसकी बेटी है वो ये काम कर ले, वो ये काम कर ले कि हर बंदा अपनी बेटी को सूरतुन निसा और सूरतुन नूर तर्जमे के साथ पढ़ा दे, तर्जमे के साथ पढ़ा दे। चाहते हैं मेरी बेटी ससुराल में जाकर सुखी रहे, मेरी बेटी अगले घर में जाकर उनकी बेटी बन जाए, सास ससुर की बेटी बन जाए। मैं जिसके निकाह में दे रहा हूं वो हकीकी मानों में इसे अपनी जोजा समझे, और ये मेरी बेटी
उस शख्स को अपना मजाजी खुदा समझे तो फिर याद रखें अपनी बेटी को सूरत निसा 4 पारे के अंदर, सूरत नूर 18वें पारे के अंदर अगर आप जुबानी याद नहीं करवा सकते, एक मर्तबा अपनी बेटी को सूरत निसा का तर्जमा पढ़ा दें, सूरत नूर का तर्जमा पढ़ा दें। जो बेटी अक्लमंद हुई सूरत नूर का तर्जमा पढ़कर, सूरत निसा का तर्जमा पढ़कर वो अपने ससुराल को फिर अपना घर समझेगी, अपना घर समझेगी। और फिर अपने बेटे को, ये नहीं बेटी को, अपने बेटे को सूरतुल माइदा का तर्जमा पढ़ाएं। सूरह माइदा 6 पारे के अंदर इसका तर्जमा पढ़ा दें। फिर ये बेटा जो है वो आने वाली जो किसी की जिगर का टुकड़ा है, वाक़िअतन उसे जिगर का टुकड़ा ही समझेगा। फिर घर के माहौल ठीक होंगे, फिर घर के हालात ठीक होंगे, फिर ये अफरा तफरी का आलम ना होगा, फिर में ये घरों के अंदर लड़ाई झगड़ा ना होगा। और फिर निकाह के वक्त इस बात का ख्याल रखें, हम निकाह को मस्जिदों के अंदर लेकर आए। जब तक निकाह मस्जिदों में होते थे घर पुरसुकून रहते थे। आज निकाह हो रहे हैं शादी हालों के अंदर, आज निकाह हो रहे हैं ग्राउंड्स के अंदर, आज निकाह हो रहे हैं बड़े बड़े क्लबों के अंदर। निकाह वहां भी हो जाता है, मैं ये नहीं कहता कि निकाह नहीं होता, निकाह हो जाता है, लेकिन सुन्नत कहां है? मस्जिद के अंदर। सुन्नत कहां है? मस्जिद के अंदर। मस्जिद के अंदर किए जाने वाले निकाह में खैर और बरकतें हैं, खैर और बरकतें हैं। और फिर हमने निकाह को आम समझा है, हमने निकाह को आम समझ रखा है। निकाह कितनी बड़ी इबादत है, निकाह कितनी बड़ी इबादत है। निकाह जो है वो ईमान वाले के ईमान को मुकम्मल कर देती है। अन निकाह निस्फुल ईमान, निकाह निस्फ ईमान है। एक कंवारा है, उसके ईमान की तकमील नहीं, वो निकाह के बंधन में बनता है, ईमान मुकम्मल हो जाता है, ईमान की तकमील हो जाती है। और ये निकाह जो है ये सारे अंबिया की सुन्नत है, सारे अंबिया की सुन्नत है। 4 सुन्नतें ऐसी हैं जो अंबिया से चली हुई आ रही हैं। कौन कौन सी? हया, हया सारे अंबिया की सुन्नत है। खुशबू लगाना सारे अंबिया की सुन्नत है। मिसवाक करना सारे अंबिया की सुन्नत है। और निकाह करना ये सारे अंबिया की सुन्नत है। आज निकाह हो रहा होता है, पता ही नहीं कि हम सारे अंबिया की सुन्नत को पूरा कर रहे हैं। बड़ा मुअद्दब मौका है, दुआ की कबूलियत की घड़ियां हैं, दुआ की कबूलियत की साख्तें हैं। हमने सुना है ना, बैतुल्लाह पे निगाह पड़े दुआ कबूल होती है, माँ बाप के चेहरे की तरफ देखकर मांगो दुआ कबूल होती है। रब्बे काबा की कसम, आका ने फरमाया निकाह के मौका पर जो दुआ मांगोगे रब उस दुआ को रद्द नहीं करेगा, उस दुआ को रद्द नहीं करेगा, वो दुआ कबूल होगी। लेकिन आज किसी को पता ही नहीं है। और फिर निकाह के मौका पर एक खुतबा पढ़ा जाता है, उस खुतबे की तरफ किसी को ध्यान ही नहीं है, किसी को ध्यान ही नहीं है कि इस खुतबे के अंदर बयान क्या हो रहा है। जो बच्चा निकाह के खुतबे को समझकर अपनी अज़दवाजी जिंदगी का आगाज करता है, मैं इस मिंबर पर बैठकर यह बात कह रहा हूं, उसकी जिंदगी पुरसुकून गुजरती है, उसे जिंदगी में कभी परेशानी नहीं आती। इस खुतबे की आयत का तर्जमा पढ़े कि खुतबे के अंदर हो क्या रहा है। शादी ब्याह की तकरीबात होती है, वहां खुतबे की तरफ तो किसी का तवज्जो ही नहीं है ना, वहां मौलवी साहब जल्दी करें जल्दी करें जल्दी करें। नहीं पता कि अब इस बच्चे के ईमान की तकमील हो रही है। एक मर्द और एक औरत जो पहले एक दूसरे के लिए हराम थे अब हलाल होने जा रहे हैं। चंद बोलों पर ये हलाल हो जाएंगे। जिस तरह चंद बोलों से कुफर से बंदा इस्लाम में दाखिल हो जाता है, चंद बोलों से इस्लाम कबूल कर लेता है, बिल्कुल इसी तरह चंद बोलों से ये औरत जो पहले इसके लिए हराम थी अब हलाल होने जा रही है। कितना मुबारक लम्हा है,
اس مبارک لمحے کے اندر رب سے جو مانگا جاتا ہے رب اسے عطا کرتا ہے. اور آج ہمارے معاشرے کے اندر انتہائی افسوس کے ساتھ، ناراض نہ ہوئیے گا لیکن حقیقت یہ ہے، جانا ہوتا ہے، دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ شوہر اپنی بیوی کو بعد میں دیکھتا ہے، کیمرہ مین پہلے دیکھتا ہے. شوہر اپنی بیوی کو بعد میں دیکھتا ہے، غیر محرم اسے پہلے دیکھتا ہے. فوٹو سیشن، بیوٹی پارلر میں فوٹو سیشن، نکاح کی تقریب سے پہلے فوٹو سیشن. مجھے یہ بتاؤ، برکات تو تب آنی تھی زندگی میں، برکات تو تب آنی تھی کہ جب مرد اپنی بیوی کا گھونگھٹ اٹھائے اور اس سے پہلے اس پر کسی غیر محرم کی نظر نہ پڑے، غیر محرم کی نظر نہ پڑے، پھر جا کر زندگی میں برکات آنی تھی. لیکن کیا شوہر کے بستر پہ آنے سے پہلے پہلے اس عورت کو ہزاروں لوگوں نے دیکھ لیا ہوتا ہے؟ مجھے خود بتاؤ، بات اگرچہ سخت ہے لیکن ہے حقیقت. مجھے خود بتاؤ کہ اب ان کی زندگی میں برکات آئیں گی کیسے؟ آئیں گی کیسے؟ یہاں شادی بیاہ کی تقریبات ہوتی ہیں. گزشتہ دنوں ایک شادی میں بجانا ہوا، ہال کی ساری لائٹیں بند، ساری لائٹیں بند، ہر طرف اندھیرا. میرے دوست سے پوچھا یہ کیا ابھی انٹری ہونے والی ہے؟ کس کی؟ دلہن کی. دلہن کی انٹری ہونے والی ہے، اور جس نے نہیں دیکھنا وہ بھی دیکھ رہا ہے، وہ بھی دیکھ رہا ہے. اے میری بہنا، اے میری بیٹی، تو اسلام کی بیٹی ہے، تجھے اسلام نے بہن کا رتبہ دیا ہے. تیرے چہرے پر کسی غیر محرم کی نظر نہیں پڑنی چاہیے. تو مدینہ منورہ کے اندر چلنے والی اس عورت کو سامنے رکھ جو آئی تھی، بازار میں چلی تھی، کسی نے آنکھ کو دیکھ کر کہا تھا کتنی خوبصورت آنکھ ہے. وہ عورت گھر آئی، کنیزہ کو کہا خنجر لے آ، خنجر لایا گیا. اس نے اپنی آنکھ کو نکال کر باہر پھینک دیا. کنیزہ نے کہا خوبصورتی زائل ہو گئی. وہ عورت کہتی ہے جس آنکھ پر غیر محرم کی نظر پڑ جائے وہ آنکھ رب کا دیدار کیسے کر پائے گی؟ جس عورت پر غیر محرم کی نظر پڑ جائے وہ شوہر اس کا دیدار کیسے کرے گا؟ اس کے دیدار میں وہ محبتیں کیسے آئیں گی؟ وہ الفتیں کیسے آئیں گی؟ وہ مودتیں کیسے آئیں گی؟ دعا یہ مانگتے ہیں اللہ ان کے درمیان فاطمہ اور علی کی جیسی محبت پیدا فرما. وہ حضرت علی نے فاطمہ کو پہلے دیکھا نہ تھا، دیکھا نہ تھا. انہوں نے نکاح کے بعد حضرت فاطمہ الزہرا کی زیارت کی تھی. پھر محبتیں ایسی ہوئی کہ آج تک ان کی محبتوں کی مثالیں دی جاتی ہیں. چاہتے ہیں ہم اگر کہ ہمارے بچوں کے درمیان بھی حضرت فاطمہ اور حضرت علی جیسی محبتیں پیدا ہوں تو پھر اپنی اولاد کی تربیت کیجئے، اپنی اولاد کی تربیت کیجئے. جو کچھ کہا اور سنا اللہ سے دعا ہے کہ اللہ عمل کی توفیق نصیب فرما دے. آمین ثم آمین. جی